बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, खातिम हज़रात अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। नया जाविया का नया सेशन, नए सवालों के साथ और नए जवाबों के साथ। आज के दो सवाल हैं, एक फराज खान ने किया है और दूसरा जनाब आमिर ने। और फराज खान का जो सवाल है वो ये है कि हमारे यहाँ प्रेग्नेंट औरत को घर में बहुत मसाइल का सामना करना पड़ता है, टॉर्चर भी उसे मिलता है और ये टॉर्चर बाद में बच्चे के साथ भी होता रहता है। और जो आमिर का सवाल है वो इससे थोड़ा मुख्तलिफ है। वो कहते हैं कि प्रेग्नेंट बीवी को कैसी बुरी निगाहों से बचाया जाए। बहुत सी औरतों में ये बुरी आदत होती है कि वो प्रेग्नेंट औरत के पेट को देखती रहती है और नज़र लगा देती हैं और अजीब उल्टे सीधे सवाल करते हैं जो एम्बेरसमेंट क्रिएट करती हैं और इससे गुस्सा भी बड़ा आता है। खातिम हज़रात, दोनों सवाल बड़े जेन्युइन हैं, लेकिन इससे पहले मैं अपनी उस मेहमान खातून का जिक्र करना चाहूँगा जो कुछ अरसे पहले मेरे पास तशरीफ़ लाई और अल्लाह ने उनको बेटे से नवाजा था। बहुत खूबसूरत सा, बड़ा प्यारा सा, पर उन्होंने बताया कि मुझे उस वक्त 2 साल हो गए थे कंजेक्टिव, डरते हुए और लरजते हुए। उन्हें खौफ आता था अंधेरे से, उन्हें मौत का खौफ था और ये खौफ उनको प्रेगनेंसी के दौरान जब वो अकेली घर में होती थी तो वो मूवीज़ देखती थी, जो जो मूवी आती थी देखती रहती थी। उसमें ड्रोनी मूवीज़ भी आई और हर तरह की आई। इनफैक्ट जो उन दिनों उनके हवास पे तारी हुआ वो आज तक, यानी जब मुझसे मुलाकात हुई थी तब उसको 2 साल हुए थे, अभी कई साल और बीत गए हैं और उनका वो मसला अब तक नहीं जा पाया, यानी अब तक उसका वो ट्रीटमेंट करवाती हैं। जिन घरों में मेरा रब ये खुशी अता करता है, ये नेमत भेजता है, आप सोचिए जिन घरों में ये नहीं होती वहाँ ख़वातीन आंसुओं से रोती हैं, रिश्ते टूट जाते हैं और वो पूरी बाइंडिंग ख़त्म हो जाती है। ऐसा होता है जैसे ज़िंदगी आपकी वीरान हो, बंजर हो, किसी खेत में कुछ चीज़ उगई ना, पर जब उगे तो फिर कुछ चीज़ों का बहुत एहतियात करना चाहिए। ये हमने अपनी वालदा से भी सुना, हमने अपनी बड़ी ख़वातीन से भी सुना और मैंने बतौर ख़ास अपनी अहलिया से पूछा और मैं उसका बहुत मशकूर हूँ। कुछ चीज़ें उसने इतनी प्रैक्टिकल बताई हैं कि जो मुझे लगता है आप सबके काम आने वाली हैं, क्योंकि हर दूसरे घर में जब ये प्रेगनेंसी की खुशी होती है तो हम खुशी में बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हैं। लाइक जो मियाँ है वो खातून को खुशी खुशी गाड़ी में बिठाता है और बाज़ार और होटलिंग पे ले जाता है, खाने पे ले जाता है। ऐसा मत कीजिए, क्योंकि अब उसको बहुत हेल्दी फूड चाहिए और अगर कहीं फूड से इन्फेक्शन हो गई तो आपका बेटा और बच्चा वो ज़ाया हो जाएगा, नंबर वन। नंबर दो, ऐसी ख्वातीन को जो प्रेग्नेंट हों, शुरू में हों या मैच्योर होने के करीब हों, बाज़ार में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। जो शॉपिंग उन्होंने करनी है वो पहले कर रखें, किसी और से करवा लें। बाज़ार में जाएंगे तो हर अच्छी बुरी निगाह आपका पीछा करेगी। बाज़ार में अच्छी बुरी औरतें भी होती हैं, इवन जिनके अपना बेबी नहीं होता उन्हें प्रेग्नेंट औरतों को देखे खुशी नहीं होती, जलन होती है, जेलसी होती है, हसद होता है। इसी तौर पे जब घर में बहुत मेहमान आते हैं कंजेक्टिव, रंग बिरंगी, देखिए जो बहुत करीबी हैं तो बिस्मिल्लाह उनसे मुलाकात तो हो सकती है, पर उनसे भी मुलाकात कोशिश करें कि आप अपने कमरे में हो, लेटी हुई हो, चादर ली हो, कंबल लिया हो, उठ के जो मूव करना है उनके सामने, ख्वातीन के सामने, उससे आप एतराज़ करें। अगर वैसे घर में कोई मेहमान आए हैं जो अनजान हैं और जिनके साथ ताल्लुक वास्ता नहीं है तो आपकी सास, नंदें, मियाँ, बाकी सब उसको हैंडल कर लें, डील करें। प्रेगनेंसी में आप ये रिस्क न लें कि अनजान ख्वातीन के सामने जाएं। जो बहुत अहम बात है इसको भी याद रखिए, ये तीसरी बात है कि प्रेगनेंसी में अपने मियाँ के साथ शाम को वॉक करने की आदत ज़रूर बनाइए। मियाँ से कहें कि वो एक सेफ जो ट्रैक है उसको ढूंढें जहाँ पे आपको जंप नहीं लगना चाहिए, हम्प्स ना हों, स्पीड ब्रेकर्स ना हों और आप स्मूथली आधा पौना घंटा वहाँ मूव कर सकें। और इससे भी जो ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका मियाँ या वालदा या सास जो भी सुबह जब आँख खुले और आपके पास मिलने आए तो उन्हें सबसे पहले आयतुल कुर्सी का और चारों कुल पढ़ने के बाद ना सिर्फ आप पे बल्कि आपके बच्चे पे भी फूंक मारनी चाहिए और उसे अल्लाह के हवाले करना चाहिए। याद रखिएगा, ये नेमत दुनिया में से किसी ने दी थी, मेरे रब ने दी है, सो उसकी अता जब आ रही है तो उसी के हवाले करना चाहिए ताकि वो हिफाजत से और मोहब्बत से इस बात को रखे। एक बात और याद रखिएगा, खाने में, यानी ये जो प्रेगनेंसी के दिन होते हैं तो खातून पे और लड़कियां, अगर जो बिल्कुल इब्दाई दिन होते हैं उन्हें इससे पहले इसका तजर्बा नहीं होता तो उनका बहुत बुरा हाल होता है। खाने पीने को दिल नहीं कर रहा होता, वॉमिटिंग हो रही होती है, हर चीज़ में से स्मेल आ रही होती है,
خود وہ کھانا پکا نہیں سکتی تو اس بات کو ان کو شوہروں کو جاننا چاہیے کہ اس وقت جب وہ کہیں کہ مجھے وومٹنگ ہو رہی ہے اور مجھے ہر کھانے کی خوشبو چڑھ رہی ہے تو تب آپ ان کے لیے کھانے کا پکوانے کا والدہ سے بہن سے کہیں سے بھی ارینج کریں انہیں اذیت نہ دیں یہ بہت تکلیف دہ دن ہوتے ہیں یہ مشکل نہیں ہوتے پر کچھ دن ایسے ضرور ہوتے ہیں جس میں یہ بہت مشکل وقت گزرتا اس خاتون پہ اسی طور پہ جن گھروں میں پریگننسی کے بعد بھی ساسیں یا جو نندے ہیں وہ باز نہیں آتیں کام کہنے سے اور ہر بات پہ ان کو انوالو کرنے سے ان سے اسپیشل ریکویسٹ کر لیا کریں بیٹیاں کر لیں یا ان کے میاں کر لیں کہ یہ دن قیمتی ہیں ساری عمر پڑی ہے کام کرنے کو اور پوچھا وچا لگانے کی تو کبھی حماقت مت کریں سیڑھیاں چڑھنا ایسے ہی ہے جیسے آپ اللہ معاف کرے موت کے کنویں میں چلے جائیں سلپ ہو گئے تو آپ کی جان بھی جائے گی اس کی جان بھی جائے گی اور پریگننسی ضائع ہو جاتی ہے اسی طور پہ یاد رکھیے گا کہ اس دوران آپ اپنے مختلف مہمانداری اور گھروں میں جانے سے احتراز کریں اگر کسی گھر میں ٹینشن زیادہ ہو اور ساس اور نند ان کا دل چھوٹا ہو اور وہ مین حرکتوں سے باز نہ آئیں تو اپنے میاں کو اعتماد میں لیں اور آخری مہینے اپنی والدہ کے ہاں گزار لیں وہاں کم از کم یہ سکون تو ہوگا کہ کانوں میں بری چیزیں نہیں پڑیں گی اور سب سے آخری بات جو مرضی ہو جائے ان دنوں جب آپ کی پریگننسی کے دن چل رہے ہوتے ہیں ناچ گانے ولگر چیزیں موویز اور یہ خوفناک موویز ہیں ان کو کسی طور پہ نہ دیکھیں چاہے سامنے لگی ہو وہاں سے جگہ بدل لیجئے چونکہ اس کا تاثر اور اس کی جو یوں سمجھے یاد کی پوری انمٹ نقوش ہے نہ صرف آپ پہ ہوں گے آپ کے بچے پہ بھی ہوں گے ان دنوں آپ کو اچھی چیزیں سننی چاہیے سورہ رحمان سنیے تلاوت سنیے ابھی تو ماشاءاللہ نیٹ پہ ایسے بچوں کی تلاوتیں اتنی خوبصورت ملتی ہیں کہ ایک ایک بچہ پانچ پانچ چھ چھ قرا کی آوازوں میں ان کی کاپی کر رہا ہے سدیس صاحب کی اور تنتناوی صاحب کی اور قاری باسط کی تو تھوڑا اپنے ٹیسٹ کو ڈیولپ کریں اسی طور پہ جو اچھے عالم ہیں ان کی تقاریر سنیں اور جتنی دیر آپ کا جی چاہتا ہے یعنی یہ کوئی جبر نہیں ہے پر اس بیچ میں آپ کا دھیان اپنے رب کی طرف زیادہ ہونا چاہیے اس کی شکر گزاری بھی ہو اور اس سے اپنی حفاظت کا جیسے ایڈوانس بکنگ ہوتی ہے آپ اس سے محبت کرو گے جڑو گے تو آپ کی بھی حفاظت آپ کے بچے کی بھی حفاظت آپ کے میاں کی بھی حفاظت آپ اس رشتے کی بھی حفاظت یاد رکھیے گا ان دنوں میں آپ کو لڑائی مارکٹائی سے بہت پرہیز کرنی ہے جن جن باتوں پہ پہلے آپ اختلافی نوٹ میں چونکہ لڑکیوں کو پریگننسی میں غصہ زیادہ آنے لگ جاتا ہے اور تھوڑا ایک انگزائٹی بھی ہوتی ہے تو اپنے میاں کے ساتھ اور اپنے جو سسرالی عزیز ہیں ان کے ساتھ آپ نے ہر دم حالت جنگ میں نہیں رہنا اس کا نقصان آپ کو بھی ہوگا چونکہ یہ سٹریس انگزائٹی بنے گی اور پھر آپ کو بہت دیر تک تنگ کرے گی خاتون حضرات جب جب جن جن گھروں میں میرا رب یہ عنایت کرتا ہے یا تحفہ بھیجتا ہے اس کی قدر میں باقاعدہ تیاری کرنی چاہیے اس کے ماحول کو بہتر رکھنے کے لیے چونکہ آپ کی نئی نسل کا معاملہ ہے یہ پوری نسل کی انویسٹمنٹ ہے جو بچے کے لیے کپڑے وپڑے چاہیے ہوتے ہیں وہ آخری دنوں میں اپنی بہن سے کہیے اپنی نند سے کہیے خالہ سے کہیے ساس سے کہیے وہ لے آئیں انہیں چیزیں بتا دیجیے لیکن خود مارے مارے پھرنا نہ شروع کر دیں نظر لگتی ہے اور بہت بری لگتی ہے نظر لگتی ہے اور جان بھی لے جاتی ہے اور خوشی بھی لے جاتی ہے میرا رب آپ سب کو ایسی مشکلوں سے بچائے اور خوشیاں جب دے تو ان کو دعام بخشے اختر عباس کو اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ